बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब बीमार हुए तो हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनकी इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए। पूछा, आपको क्या शिकवा है? फरमाया, अपने गुनाहों का। दरियाफ्त किया, आपकी ख्वाहिश क्या है? फरमाया, अपने रब की रहमत की। पूछा, किसी तबीब को भेज दूं? तो आपने फरमाया, तबीब ने ही तो बीमार डाला है। पूछा, कुछ माल भेज दूं? फरमाया, माल की कोई हाजत नहीं। कहा, आपके बच्चों के काम आएगा। फरमाया, क्या मेरी बच्चियों की निस्बत आपको फकीरी का डर है? सुनिए, मैंने अपनी सब लड़कियों को कह दिया है कि वो हर रात को सूरह वाक़िया पढ़ लिया करें। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो शख्स सूरतुल वाक़िया को हर रोज पढ़ लिया करे उसको हरगिज फाका ना पहुंचेगा। और सूरत वाक़िया ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा ख़ाफ़िदतुर राफ़िआ। इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा व बुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअम मुंबत्ता वकुन्तुम अज़वाजन तलाता वअस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमना वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आख़िरीन अला सुरुरिम मौदूना मुत्तकिईना अलैहा मुतक़ाबिलीन यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारीक़ व कअसिम मिन मईन ला युसद्दऊना अन्हा व ला युनज़िफून व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून व लहमि तय्रिन मिम्मा यश्तहून व हूरुन ऐन कअम्सालिल लुअ्लुइल मकनून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा व अस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन फ़ी सिदरिन मख़दूद व तल्हिम मनदूद व ज़िल्लिम ममदूद व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरा ला मक़तूअतिन व ला ममनूआ व फ़ुरुशिन मरफ़ूआ। इन्ना अंशअनाहुन्न इंशाअ फजअलनाहुन्न अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आख़िरीन व अस्हाबुश शिमाल मा अस्हाबुश शिमाल फ़ी समूमिन व हमीम व ज़िल्लिन मिन यहमूम ला बारिदिन वला करीम इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुत्रफ़ीन वकानू युसिर्रून
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرسون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقبين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.